बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। औरतें तरावी की नमाज़ कैसे पढ़ें? तरावी पढ़ने का आसान तरीका सीखें। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमज़ान की एक रात मस्जिद में नमाज तरावी पढ़ी। लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज़ पढ़ी। फिर दूसरी रात की नमाज में शिरकत ज़्यादा हो गए। तीसरी या चौथी रात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज तरावी के लिए मस्जिद में तशरीफ़ ना लाए और सुबह को फरमाया कि मैंने तुम्हारा शौक़ देख लिया और मैं इस डर से नहीं आया कि कहीं ये नमाज तुम पर रमज़ान में फ़र्ज ना कर दी जाए। चूँकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद अपने खुलफ़ाए राशिदीन की सुन्नत पर अमल करने का ताकीदी हुक्म दिया है, लिहाजा उनका किया हुआ अमल भी ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की मानद है और उनकी अताअत भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ही अताअत है। लिहाजा जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु जो ख़ुद खलीफा राशिद अशरा मुबशरा में से एक और बहुत बड़े फ़ज़ाइल के हामिल हैं, अब आपने जलीलुल क़दर फ़ुक़हा सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन की मौजूदगी में रमज़ानुल मुबारक में बाजमात तरावी का अहतमाम करवाया तो सब ने इसकी तहसीन की, किसी एक ने भी नकीर नहीं की। इसलिए तरावी की नमाज सुन्नत मौक़ूदा है। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सय्यदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह के दौरे खिलाफत में दाखिल और ख़ारिजी फितनों की कसरत और मुद्दत खिलाफत की किल्लत की बिना पर इस सुन्नत अदीमा के क़याम का मौका ना मिल सका, लेकिन सय्यदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपने दौरे खिलाफत में इस सुन्नत को जो आरिज़ की बिना पर मौक़ूफ़ थी, लेकिन अब वो आरिज़ चूँकि बाकी नहीं रहा था, जारी फरमा दिया। मौला अली कारी अल्लामा तय्यबी के हवाले से नकल करते हैं, अगरचा तरावी बाजमात हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु के ज़माने में नहीं थी, लेकिन चूँकि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे पढ़ा था और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु उन लोगों में थे जो इस हकीकत से बाखबर थे, उन्होंने दायमी तौर पर जारी फरमा दिया तो उन्हें इसका भी अजर है और क़यामत तक जो लोग अमल करते रहेंगे उनका भी अजर है। बुखारी शरीफ में हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा की रिवायत है कि एक रात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में तशरीफ़ लाए और नमाज़ पढ़ी। लोगों ने भी आपके साथ नमाज़ पढ़ी। उन नमाजियों ने सुबह होने पर दूसरे लोगों को भी बताया तो दूसरी रात मजमा बहुत बढ़ गया और आपके साथ लोगों ने नमाज अदा की। तीसरी रात बातें सुनकर लोग बहुत इकट्ठे हो गए, हत्ता कि मस्जिद की तंगोमानी ज़ाहिर होने लगी। इस शब सुबह की नमाज से फ़ारिग होकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों पर मुतवज्जह होकर इरशाद फरमाया कि मैं ख़तरा महसूस करता हूँ कि कहीं तुम पर यह नमाज फ़र्ज ना कर दी जाए और फिर तुम इसे पढ़ ना सकोगे। तरावी की नमाज जिस तरह मर्दों के लिए पढ़ना ज़रूरी है, इसी तरह औरतों के लिए भी इस नमाज को पढ़ना ज़रूरी है। बहुत सी ख़वातीन इस गलतफ़हमी का शिकार होती हैं, वो ये समझती हैं कि शायद तरावी की नमाज सिर्फ़ मर्दों के लिए पढ़ना ज़रूरी है, औरतों के लिए इस नमाज को पढ़ना ज़रूरी नहीं है। हालांकि ये बहुत बड़ी गलतफ़हमी है। याद रखिएगा, तरावी की नमाज सुन्नत मौक़ूदा है बग़ैर किसी शरई उज़र के। अगर इसको छोड़ेंगे तो गुनाहगार होंगे। मर्द भी पढ़ेंगे और औरतों के लिए भी इस नमाज को पढ़ना ज़रूरी है। अगर औरतें इस नमाज को बग़ैर किसी शरई उज़र के छोड़ेंगी तो गुनाहगार होंगी, इसलिए औरतें भी इस नमाज को ज़रूर पढ़ें। अब मसला ये है कि मर्द हज़रात तो मसाजिद चले जाते हैं जहाँ पर बाकायदा तरावी की नमाज जमात के साथ अदा की जाती है, लेकिन ख़वातीन घर के अंदर इस नमाज को किस तरीके से पढ़ें, इस नमाज के पढ़ने का तरीका क्या है, इस नमाज की नियत कैसे करें, इस नमाज में कौन सी सूरतें पढ़ी जाएंगी। सबसे पहले तो हम ईशा के 4 फ़र्ज़ पढ़ेंगे। ईशा की नमाज के 4 फ़र्ज़ पढ़ने के बाद फिर हम 2 सुन्नत मौक़ूदा 2 सुन्नत अदा करेंगे। इसके बाद वितर नहीं पढ़ेंगे। फिर 20 रकात तरावी की नमाज अदा की जाएगी। 20 रकात तरावी की नमाज पढ़ेंगे। 20 रकात तरावी की नमाज़ पढ़ने के बाद फिर वितर पढ़ेंगे। 4 फ़र्ज़ पढ़ लें, 2 सुन्नत पढ़ ली, इसके बाद फिर 20 रकात तरावी की नमाज़ और वो 20 रकात 2 रकात करके पढ़ी जाएगी, यानी 2 रकात पढ़ के सलाम फेर देंगे। फिर इसके बाद 2 रकात इसी तरह से 2 रकात करके 20 रकात तरावी की नमाज़ अदा करेंगे। अगर आप 4 रकात पढ़ते हैं तो तब भी कोई हर्ज नहीं है, नमाज हो जाएगी, लेकिन बेहतर नहीं है, मुनासिब ये है कि 2-2 रकात करके पढ़ी जाए।
اب 2 رکعت کر کے پڑھ لیں یا 4 رکعت کے بعد تراویح کی دعا کو پڑھیں گے۔ اگر آپ کو زبانی نہیں آتی تو اس کو دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں۔ ہر 4 رکعت کے بعد اس دعا کو پڑھیں گے۔ 4 رکعت کے بعد اس طرح بیٹھ کر دعا یا تسبیح پڑھی جائے گی۔ 20 رکعت اسی طرح سے مکمل ہوگی۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ ان 20 رکعتوں میں ہم نے کون سی صورتیں پڑھنی ہیں۔ ناظرین، اس کے لیے کوئی خاص صورتیں نہیں ہیں۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ یہ صورتیں پڑھی جائیں گی۔ جو بھی آپ کو قرآن پاک آتا ہے، کوئی صورتیں آپ کو آتی ہیں، 10 صورتیں آتی ہیں، 10 پڑھ لیں۔ 5 آتی ہیں، 5 پڑھ لیں۔ جب وہ 10 صورتیں ختم ہو جائیں، ابھی تراویح کی نماز باقی ہے، دوبارہ سے ان کو دہرائیں۔ ابھی بھی باقی ہے تو پھر دوبارہ سے دہرائیں۔ اسی طریقے سے تراویح کی نماز میں جو صورتیں آپ کو آتی ہیں وہ صورتیں پڑھی جاتی ہیں، اور اسی طریقے سے 20 رکعت تراویح کی نماز ادا کریں گے۔ اگر آپ کو صرف 4 صورتیں آتی ہیں، یعنی 4 قل آتے ہیں، تو تب بھی آپ کی نماز بالکل آسان طریقے سے ادا ہو جائے گی۔ یعنی 2 رکعتوں میں آپ نے 2 قل پڑھ لیے، اس کے بعد پھر 2 رکعتوں میں پھر 2 قل پڑھ لیے، اس طریقے سے 4 رکعت بھی ہو جائے گی، 4 قل بھی ختم ہو جائیں گے۔ پھر دوبارہ سے ان کو دہرائیں، لیکن ترتیب کا خاص خیال رکھنا ہے کہ پہلے والی بعد میں نہیں پڑھنی اور بعد والی پہلے نہیں پڑھنی۔ اس طریقے سے نہیں کرنا، پہلے اس کو پہلی رکعت میں پڑھ لیں، جو بعد میں آ رہی ہے اس کو بعد میں دوسری رکعت میں پڑھ لیں۔ یہ تو تھا کہ تراویح کی نماز ادا کرنے کا طریقہ۔ اب اس کی نیت کیسے کریں؟ نیت کہتے ہیں دل کے پختہ ارادے کو۔ زبان سے نیت کرنا کوئی ضروری نہیں ہے، کوئی لازم نہیں ہے، کوئی شرط نہیں ہے۔ دل کے اندر جو آپ کا ارادہ ہے، آپ کھڑی ہوئی ہیں، آپ نے دل کے اندر ارادہ کیا کہ میں 2 رکعت تراویح کی نماز پڑھتی ہوں، بس یہی نیت ہو گئی۔ اس کے علاوہ کوئی زبان سے نیت کرنا یہ کوئی ضروری نہیں ہے، لیکن علماء کرام بیان فرماتے ہیں کہ زبان سے نیت کرنا یہ مستحب ہے۔ اگر آپ زبان سے نیت کریں تو اس طرح بھی کر سکتے ہیں کہ میں نیت کرتی ہوں 2 رکعت نماز تراویح واسطے اللہ تبارک و تعالیٰ کے منہ میرا کعبہ شریف کے طرف، اللہ اکبر۔ یہ طریقہ ہے نیت کرنے کا زبان سے، لیکن کوئی ضروری نہیں ہے۔ 20 رکعت ختم ہو جانے کے بعد پھر دعا پڑھیں گے۔ دعا کرنے کے بعد پھر وتر کی نماز پڑھی جائے گی، کیونکہ ہم نے پہلے وتر کی نماز نہیں پڑھی تھی۔ پھر چاہیں تو آگے نفل بھی پڑھ سکتے ہیں، چاہیں تو نہ پڑھیں، وہ آپ کی مرضی ہے۔ وتر پڑھنے کے بعد آپ کی نماز ختم ہو جائے گی۔ یہ نماز تراویح ادا کرنے کا طریقہ ہے۔ عورتوں کے لیے بہتر یہی ہے کہ تنہا تراویح کی نماز پڑھ لیں۔ اگر گھر میں جماعت ہو رہی ہے تو جماعت میں بھی شریک ہو سکتی ہیں، لیکن عورتوں کا امامت کرنا درست نہیں ہے۔ عورتوں کی امامت کی کئی صورتیں، کوئی حافظہ خاتون ہے وہ اپنے گھر کے مرد عورت کی امامت کرے، یہ ناجائز ہے، اس لیے کہ عورتیں مردوں کی امامت نہیں کر سکتی۔ خیر القرون میں اس کی کوئی مثال نہیں۔ حضرات صحابیات میں بعض بہت بلند مقام کی حامل تھیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عمل تقویٰ میں، صحابہ کی نکاح میں بہت بلند مقام تھا۔ حضرت صحابہ مشکل مسائل میں ان سے رجوع کیا کرتے تھے، لیکن کوئی ایک واقعہ بھی ایسا مذکور نہیں ہے کہ عورتوں نے مردوں کی امامت کی ہو۔ حدیث پاک میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عورتوں کو پیچھے رکھو جیسے اللہ نے ان کو پیچھے رکھا ہے۔ حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ عورتوں کو مردوں سے پیچھے کھڑا ہونا چاہیے، اور اگر عورت کو مردوں کا امام بنا دیا جائے تو عورت کا مردوں کے آگے ہونا لازم ہوگا۔ اس لیے عورتوں کے لیے مردوں کی امامت کرنا جائز اور حرام ہے۔ موجودہ حالات میں بعض لوگوں نے یہ بھی سوال کیا ہے کہ گھر میں حافظہ عورت ہے اور مردوں میں کوئی بھی امامت کرنے کا اہل نہیں ہے، اور یا مرد کو زیادہ قرآن یاد نہیں ہے، تو کیا عورت اپنے محرم مردوں کی امامت کر سکتی ہے؟ ظاہر ہے کہ اس کا حکم بھی عدم جواز کا ہے۔ مرد حضرات جس طرح فرض نماز ادا کرتے ہیں، اسی طرح تراویح کی نماز بھی ادا کریں گے۔ دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو دین کی سمجھ عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ ویڈیو اگر پسند آئی ہے تو اسے ایک لائک کریں اور دوسروں کے ساتھ شیئر کریں۔ اسلامک واقعہ، اسلامک ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو آل پر کر لیں۔ شکریہ مجھے سننے کا۔ اللہ حافظ۔